अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, हाउ आर यू? कैसे हैं आप? होपफुली यू विल बी इन गुड स्पिरिट्स। उम्मीद करेंगे इंशाल्लाह आप अच्छी तरह से होंगे। डियर फ्रेंड्स, आज का जो हमारा लेक्चर है वो है डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच। इससे पहले हमने इस टॉपिक के हवाले से कुछ लेक्चर्स अपलोड किया अपने चैनल पे। आप उन लेक्चर्स को अच्छी तरह से अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिएगा, तब जाके जो है आप आसानी से आज के इस लेक्चर को जो है अंडरस्टैंड कर पाएंगे। अब देखिए डियर फ्रेंड्स, इसमें कुछ रूल्स होते हैं प्रोनाउन के चेंज करने के। पहले हम उन रूल्स को पढ़ेंगे। उससे पहले आपको बताऊं कि जो पर्सन होता है वो तीन किस्म का होता है: फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन एंड थर्ड पर्सन। फर्स्ट पर्सन का मतलब होता है जो बात करने वाला हो, सेकंड पर्सन यानी जिसके साथ बात करता हो, थर्ड पर्सन जिसके बारे में बात करता हो। अब देखिए हमें क्या देखना है। जो डायरेक्ट सेंटेंस होता है, मैंने आपको बताया उसमें दो पार्ट्स होते हैं। एक होता है रिपोर्टिंग वर्ब जो कामा के लेफ्ट साइड में होता है, दूसरा होता है जिसको हम बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच जो कामा के राइट साइड में होता है, और वो इन्वर्टेड कामा में क्लोज होता है। अब देखिए रूल हमें क्या बताता है फर्स्ट पर्सन के लिए, कि अगर जो रिपोर्टेड स्पीच है, रिपोर्टेड स्पीच में अगर सब्जेक्ट का प्रोनाउन फर्स्ट पर्सन होगा तो इसकी इनडायरेक्ट सेंटेंस में उस रिपोर्टेड स्पीच के सब्जेक्ट के प्रोनाउन को हम उसी के रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के प्रोनाउन में चेंज करेंगे। ओके, यानी जो डायरेक्ट सेंटेंस में रिपोर्टेड स्पीच में जो प्रोनाउन यूज होगा फर्स्ट पर्सन, उसको हम रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के प्रोनाउन में चेंज करेंगे जो वहां पे यूज हो चुका होगा उस सेंटेंस में। अब देखिए सेंटेंस क्या है, आई सेड आई हैव डन माई वर्क। इसका हम इनडायरेक्ट क्या बनाएंगे, इसका हम इनडायरेक्ट सेंटेंस बनाएंगे आई सेड दैट आई हैड डन माई वर्क। क्यों? देखिए आई सेड तो पहले से है, उसको हम ऐसे लिखेंगे, फिर बीच में डालेंगे कंजक्शन दैट, फिर जो रिपोर्टेड स्पीच का जो प्रोनाउन है वो क्या है, दैट्स आई यानी फर्स्ट पर्सन। इसको हम इसी के रिपोर्टिंग वर्ब के प्रोनाउन में चेंज करेंगे, वो क्या है आई, इसलिए आई को हम आई में ही चेंज करेंगे। तो इसका जो टेंस है, इस रिपोर्टेड स्पीच का जो टेंस है वो है प्रेजेंट परफेक्ट। अब हम प्रेजेंट परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट में चेंज करेंगे क्योंकि वो हमको रूल बताता है, उसके बारे में हमने पहले से पढ़ा है। अब हमने क्या लिखा इसका इनडायरेक्ट सेंटेंस, आई सेड दैट आई हैड डन माई वर्क। दैट को हमने यूज किया एज कंजक्शन, आई को हमने आई में ही चेंज किया क्योंकि इसके रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट आई है, और हैव डन को हमने लिखा हैड डन क्योंकि वो ऊपर था प्रेजेंट परफेक्ट, उसको हमने पास्ट परफेक्ट में चेंज किया, बाकी हमने वही लिखा। ओके, तो बीच में आपको ये बताएं कि जो हमारे YouTube चैनल शाहिश पाक है, इसको आप सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करिए, और बेल आइकन पे उंगली दबा के हमारे लेटेस्ट वीडियोस की आप नोटिफिकेशन भी हासिल करें। आप इन लेक्चर्स को स्टार्ट से एंड तक अच्छी तरह से देखिएगा, तब जाके बात आपके जहन में अच्छी तरह से आ जाएगी। ओके, तो हमारे जो इस चैनल के बाकी प्ले लिस्ट है वो उनके लिंक्स जो है इस डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप उन पर क्लिक करके उन तक भी अच्छी तरह से जो है पहुँच सकते हैं। देखिए दूसरा सेंटेंस क्या है, यू सेड आई हैड डन माई वर्क। अब देखिए इसका जो रिपोर्ट स्पीच है उसमें सब्जेक्ट यूज हो चुका है प्रोनाउन आई, दैट इज फर्स्ट पर्सन। ओके, अब इसका रिपोर्टिंग वर्ब हम देखेंगे, उसमें क्या यूज हो चुका है, सब्जेक्ट यू। ओके, अब हम इसके रिपोर्टेड स्पीच के सब्जेक्ट के प्रोनाउन को यू में ही चेंज करेंगे। ओके, अब हम क्या लिखेंगे, यू सेड दैट, दैट इज कंजक्शन, आई के बदले हम क्या लिखेंगे अब यहाँ पे यू। क्यों हमने यू लिखा, क्योंकि इसके रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट का प्रोनाउन यू ही है, हमने आपको रूल बताया। ओके, फिर इसका टेंस क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट, उसको हम पास्ट परफेक्ट में चेंज करेंगे तो बाकी सेंटेंस वही रहेगा। और एक सेंटेंस है, ही सेड आई हैव डन माई वर्क, ही सेड। अब देखिए इसका रिपोर्टेड स्पीच क्या है, रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट क्या है, आई है ना, दैट्स फर्स्ट पर्सन। अब हम इस रिपोर्टेड स्पीच के सब्जेक्ट को रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के प्रोनाउन में चेंज करेंगे, वो यहाँ पे क्या यूज हो चुका है, ही। इसके रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट यूज हो चुका है ही, अब हम इस आई को ही में जो है कन्वर्ट करेंगे। अब हम क्या लिखेंगे, he said that he had done his work,
ही क्यों हमने लिखा, क्योंकि इसके रिपोर्टिंग वर्ब का सब्जेक्ट ही है, ये रूल हमें बताता है। दैट को हमने यूज किया एज कंजक्शन, और इसका टेंस प्रेजेंट परफेक्ट है, इसको हमने पास्ट परफेक्ट में चेंज किया, यानी हैव डन को हमने हैड डन में चेंज किया। बाकी जो सेंटेंस है वो वही का वही रहेगा। और लास्ट में हमने फुल स्टॉप डाला, और जो इसमें कामा डायरेक्ट सेंटेंस में यूज हो चुका था उसको कैंसिल करेंगे, और इन्वर्टेड कामा बिगिन एंड इन्वर्टेड कामा क्लोज को भी जो है यहाँ पे कैंसिल करेंगे, उसकी कैंसिलेशन हो जाएगी इसमें। ओके, मैं समझता हूं कि आप अच्छी तरह से इस रूल को समझ चुके होंगे। ओके, मैं फिर से आप ये रूल थोड़ा सा दोहराता हूं। मैंने बोला कि जो रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट जो है, अगर वो फर्स्ट पर्सन होगा, अगर रिपोर्टेड स्पीच के सब्जेक्ट का पर्सन फर्स्ट पर्सन होगा, तो हम उसको जो है उसी के रिपोर्टिंग वर्ब का जो सब्जेक्ट होगा उसका जो प्रोनाउन होगा उसी में हम जो है उसको कन्वर्ट करेंगे। लेकिन ये जो है ये रूल फर्स्ट पर्सन के लिए होगा, यानी रिपोर्टेड स्पीच में सब्जेक्ट का प्रोनाउन फर्स्ट पर्सन होना चाहिए, तब ये हो सकता है। ओके, अब देखिए सेकंड पर्सन के लिए हम क्या करेंगे। सेकंड पर्सन के लिए ये रूल है कि सेकंड जो रिपोर्टेड स्पीच में जो सब्जेक्ट अगर रिपोर्टेड स्पीच में अगर सब्जेक्ट का प्रोनाउन सेकंड पर्सन होगा, ओके, तब हम उसको किस में कन्वर्ट करें, किस में चेंज करें, उसको हम रिपोर्टिंग वर्ब में जो एड्रेस किया गया होगा कोई चीज, कोई ऑब्जेक्ट, कोई पर्सन, तो उसी में हम उसको चेंज करेंगे। यानी रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट जो है अगर वो सेकंड पर्सन होगा, तो हम उसको जो रिपोर्टिंग वर्ब में जिसको एड्रेस किया गया होगा उसके लिए जो प्रोनाउन यूज हो चुका होगा एड्रेस के लिए, यानी एड्रेसी के लिए जो प्रोनाउन यूज हो चुका होगा उसी में रिपोर्टेड स्पीच के सेकंड पर्सन को चेंज करेंगे। ओके, सेकंड पर्सन के प्रोनाउन को चेंज करेंगे रादर। ओके, अब देखिए सेंटेंस क्या है। अली सेड टू मी यू कैन यूज योर पेन। अली ने मुझे कहा कि तुम मेरा पेन यूज कर सकते हो। देखो, अली सेड टू मी, इसमें जो एड्रेस किया गया है वो है मी। ओके, मी, तो जो अब इसके रिपोर्टेड स्पीच का जो प्रोनाउन है वो क्या है, सेकंड पर्सन यानी यू। अब हम यू को मी ही में चेंज करेंगे। यू गेटिंग मी, यू गेटिंग मी। मैं फिर से बात को दोहराता हूं, मैं कहता हूं कि जो रिपोर्टेड स्पीच है, रिपोर्टेड स्पीच का जो सब्जेक्ट है अगर वो सेकंड पर्सन होगा तो हम उसके उस प्रोनाउन को चेंज करेंगे जो रिपोर्टिंग वर्ब में जिस चीज को एड्रेस किया गया होगा और उस एड्रेसी के लिए जो प्रोनाउन यूज हो चुका होगा उसी प्रोनाउन में उस प्रोनाउन को, यानी रिपोर्टेड स्पीच के प्रोनाउन को उसी प्रोनाउन में चेंज करेंगे जिस प्रोनाउन को एड्रेस किया हुआ होगा रिपोर्टिंग वर्ब में। अब देखिए यहाँ पे अली किसको एड्रेस करता है, मी को, इसलिए जो इस रिपोर्टेड स्पीच का प्रोनाउन जो सेकंड पर्सन है वो चेंज हो जाएगा मी ही में, यानी यू बन जाएगा मी। अब हम क्या लिखेंगे इसका, सेड टू मी को मैंने बोला कि उसको हम लिखेंगे टोल्ड, उसको टोल्ड में हम चेंज करेंगे। जिस तरह से टू को हम चेंज करेंगे टेल में, इसी तरह सेड टू को हम चेंज करेंगे टोल्ड में। तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे अली टोल्ड मी, अली टोल्ड मी दैट आई कुड, कैन को हम लिखेंगे कुड। ओके, दैट अब हमने यू को किस में चेंज किया, मी में, लेकिन यहां हम मी नहीं ना लिख सकते, यहां पे हमें मी को, मी क्या है, मी इज, अच्छी तरह से आप बात को समझना, मी इज फर्स्ट पर्सन ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन, इसके बदले हमें क्या लिखना है, फर्स्ट पर्सन ही लेकिन सब्जेक्टिव प्रोनाउन, वो क्या जाएगा, आई। ओके, वो हो जाएगा आई। तो कैन को हम चेंज करेंगे कुड में, और यू जो है, यू क्या बनेगा आई, तो हम लिखेंगे आई कुड यूज माई पेन। ओके, दूसरा सेंटेंस क्या है, अली सेड टू यू यू कैन यूज योर पेन। अब देखिए दूसरे का जो सब्जेक्ट है वो उसका प्रोनाउन क्या है, सेकंड पर्सन है, तीनों का इनमें सेकंड पर्सन है। तो देखिए दूसरे का क्या है, सेकंड पर्सन। अब इसको हम क्या करेंगे, अब हम इसके रिपोर्टिंग वर्ब को देखेंगे, रिपोर्टिंग वर्ब में देखेंगे कि किस चीज को एड्रेस किया गया। तो जिसको एड्रेस किया गया होगा
اس کے لیے جو پروناؤن یوز ہو چکا ہوگا اسی پروناؤن میں جو ہے رپورٹڈ اسپیچ کے اس پروناؤن کو ہم چینج کریں گے. تو یہاں پہ کیا ہے, یو کو ہم یو ہی میں چینج کریں گے کیونکہ اس کے رپورٹنگ ورب میں جو ہے ایڈریس ہی کون ہے, یعنی ایڈریس کیا کس کو کیا گیا ہے, یو کو. تو یو کو ہم یو ہی میں چینج کریں گے. کیا لکھیے, علی ٹولڈ یو دیٹ یو کوڈ یوز یور پین. اب دیکھیے اور کیا ہے, علی سیڈ ٹو ہم یو کین یوز یور پین. اب یہاں پہ یو یوز ہو چکا ہے اور اس میں اس کے رپورٹنگ ورب میں یوز ہو چکا ہے ہم. اوکے, اب اس کو ہم کیا کریں گے, اب اس کو ہم اسی میں چینج کریں گے جس کو ایڈریس کیا گیا ہے, اسی میں ہم اس پروناؤن کو یہاں پہ چینج کریں گے. تو کیا لکھیں گے, علی ٹولڈ ہم, یہ پہلے سے ہے تو سیڈ ٹو کو ہم ٹولڈ لکھیں گے اور ہم کو ڈائریکٹلی ایسے لکھیں گے. تو لکھیں گے علی ٹولڈ ہم, علی ٹولڈ ہم, پھر ہم لکھیں گے دیٹ ایز کنجکشن. پھر یو کو ہم کیا کریں گے چینج, ہی میں. اوکے, جو رپورٹنگ ورب میں جو پروناؤن یوز ہو چکا ہے ایڈریسی کے لیے, یعنی جس کو ہم نے ایڈریس کیا وہی نا اس میں یوز ہو جائے گا. تو ہم یہاں پہ لکھیں گے علی ٹولڈ ہم دیٹ ہی, یو کو ہم لکھیں گے ہی کین کو کوڈ میں, دیٹ ہی کوڈ یوز ہز پین. اوکے, اب دیکھیے جو تھرڈ پرسن ہے, تھرڈ پرسن کے لیے کیا ہوتا ہے کہ تھرڈ پرسن میں جو ہم رپورٹڈ اسپیچ میں اگر ہم سبجیکٹ یوز کریں گے تھرڈ پرسن کا کوئی بھی پروناؤن, تو اس میں کوئی چینج نہیں ہو جاتی ہے, اس میں کوئی چینج نہیں آ جاتی ہے. اوکے, وہ ویسا کا ویسا ہی رہ جاتا ہے. فار ایگزامپل پہلا سینٹینس ہے I said to him he does not do his work. تو کیا لکھیں گے, I told him that as conjunction. تو ہی ہے نا یہاں پہ, تو ہی کو ہی رہنے دیں گے, اس میں کوئی چینج ہم نہیں لائیں گے. یعنی تھرڈ پرسن اگر اس میں رپورٹڈ اسپیچ میں اگر تھرڈ پرسن کا پروناؤن یوز ہو چکا ہوگا تو اس میں ہمیں کوئی چینج نہیں لانی ہوتی, اس میں ہم کوئی چینج نہیں لا سکتے, وہ وہی کا وہی رہ جاتا ہے. اوکے, تو ہم یہاں پہ کیا لکھیں گے, I told him that he did not do his work. اوپر والے سینٹینس میں جو ٹینس یوز ہو چکا ہے وہ ہے پریزنٹ سمپل. تو پریزنٹ سمپل کو جو ہے یہ ہمیں رول بتاتا ہے, پریزنٹ سمپل کو ہم پاسٹ سمپل میں چینج کریں گے. ہم نے بتایا نا کہ ٹینس کس ٹینس کو ہم کس ٹینس میں چینج کر سکتے ہیں. اوکے, یعنی کون سا ٹینس ہم اس کی کس والی پاسٹ فارم میں یوز کریں گے کر سکتے ہیں. اوکے, تو وہ تو ہم نے آپ کو رولز بتایا, اس کے حوالے سے آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں پچھلے والے لیکچرز میں. تو کیا ہے, اب ہم اس پریزنٹ سمپل کو پاسٹ سمپل میں چینج کریں گے. اوکے, اور دیٹ یوز کریں گے ایز کنجکشن اور کاماز کو کینسل کریں گے. اب کیا لکھیں گے ہم, آئی سیڈ ٹو کے بدلے ہم لکھیں گے ٹولڈ. اب کیا بن گیا سینٹینس, آئی ٹولڈ ہم دیٹ ہی ڈڈ ناٹ ڈو ہز ورک. اب دوسرا سینٹینس کیا ہے, یو سیڈ ٹو می ہی ڈز ناٹ ڈو ہز ورک. تو اس میں جو ہے اس میں بھی ہی رہے گا. اب کیا لکھیں گے, سیڈ ٹو کے بدلے ہم لکھیں گے ٹولڈ اور بیچ میں یوز کریں گے رپورٹنگ ورب اور رپورٹڈ اسپیچ کے بیچ میں ہم یوز کریں گے کنجکشن دیٹ. تو کیا لکھیں گے, یو ٹولڈ می دیٹ ہی کو ہی رکھیں گے, ہی ڈیڈ ناٹ ڈو ہز ورک, کیونکہ اس کا بھی جو ٹینس ہے وہ ہے پریزنٹ سمپل, تو اس کو ہم پاسٹ سمپل میں کنورٹ کریں گے اور پھر کاماز کی کینسلیشن کریں گے. تو یہ ہمارا انڈائریکٹ اس کا سینٹینس بن جائے گا. لیکن جو ڈائریکٹ سینٹینس ہوتا ہے اور انڈائریکٹ سینٹینس ہوتا ہے, ان دونوں کے جو ہے معنی لیکن ایک ہی ہوتا ہے, بس خالی جو ہے اس میں ورڈز میں ہم تب چینج لاتے ہیں, باقی ان کی میننگ جو ہے وہ وہی کی وہی رہ جاتی ہے. اوکے, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے ان رولز کو جو ہے اچھی طرح سے سمجھ لیا ہوگا. تو ہم نے پہلا رول کیا بنایا فرسٹ پرسن کے لیے, ہم نے کیا رول بتایا آپ کو, ہم نے بتایا کہ اگر رپورٹڈ اسپیچ میں جو سبجیکٹ جو ہے اگر وہ یوز ہو چکا ہوگا پروناؤن فرسٹ پرسن کا, تو ہم اس کو جو ہے رپورٹنگ ورب میں جو سبجیکٹ یوز ہو چکا ہوگا پروناؤن, تو ہم اس کو اسی میں کنورٹ کریں گے. یعنی رپورٹڈ اسپیچ کے پروناؤن کو رپورٹنگ ورب کے پروناؤن میں ہم چینج کریں گے. دس فار فرسٹ پرسن. اور سیکنڈ پرسن کے لیے ہم نے کیا بتایا کہ رپورٹڈ اسپیچ کا جو پروناؤن ہے اس کو ہم چینج کریں گے اس میں جس کو ایڈریس کیا گیا ہوگا رپورٹنگ ورب میں, جس پروناؤن کو ایڈریس کیا ہوا ہوگا کس میں, رپورٹنگ ورب میں, اسی میں اس کو جو ہے کنورٹ کریں گے. اور
تھرڈ پرسن کے لیے ہم نے آپ کو بتایا کہ اس میں ہم کوئی چینج نہیں لاتے ہیں, یعنی تھرڈ پرسن کو ہم تھرڈ پرسن ہی رہنے دیتے ہیں. اوکے, تو ہوپلی یو مائٹ ہیو انڈرسٹوڈ آل دیز ویری تھنگس. تو پھر بھی جو ہے اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا جو کنفیوژن رہتا ہے یا آپ ٹھیک طرح سے بات کو انڈرسٹینڈ انڈرسٹینڈ کر چکے ہوں گے, تو کوئی چنتا نہیں, آپ کمنٹ سیکشن میں لکھ دیجیے گا, ہم اس چیز پہ جو پوری طرح سے غور و خوض کریں گے اور اس کو جو ہے ریکٹیفائی کریں گے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ اچھی طرح سے جو ہے بات کو انڈرسٹینڈ کر پائے. اوکے, سو دس واز سم تھنگ اباؤٹ ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ. تو اس کے حوالے سے ہم اور بھی لیکچرز اپلوڈ کریں گے, لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہوتا ہے کہ جو لیکچرز ہم نے پہلے سے اس کے حوالے سے اپلوڈ کیا آپ ان کو پہلے اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کر لیجئے گا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کی بھی جو فاؤنڈیشن ہوتی ہے وہ ہے ٹینسز. تو پہلے آپ 12 ٹینسز کو اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کر دیجیے گا, پھر ایکٹیو پیسو بھی جو ہے ہم نے اپلوڈ کیا اپنے چینل پہ, اس کو بھی انڈرسٹینڈ کر دیجیے گا. تو پھر جو ہے تیسرا ٹاپک آئے گا ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ, پھر آپ اس کو اچھی طرح سے جو ہے انڈرسٹینڈ کر پائیں گے. تو ان ساروں کے جو ہے لیکچرز ہم نے اپنے چینل پہ اپلوڈ کیے ہیں, آپ ان لیکچرز کو اچھی طرح سے دیکھیے گا. اوکے, تھینک یو آل آف یو, وش یو اے ہیپی ڈے.